बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान और भारत के दरमियान सीज फायर खत्म हो गई। भारत ने पाकिस्तानी सरहद पर 200 के करीब मिसाइल जो हैं वो डिप्लॉय कर दिए हैं, जबकि पाकिस्तान की जानिब से भी भारत के अहम तरीन शहरों को टारगेट पर ले लिया गया है और पाकिस्तानी एयरफोर्स के शाहीनों को अहम तरीन टारगेट्स जो हैं वो असाइन कर दिए गए हैं कि हमला किस तरह से करना है और भारत को कैसे सरप्राइज करना है। इसकी तमाम तरह डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो जारी कशीदगी है वो जंगी सूरत हाल इख्तियार करती हुई दिखाई दे रही है। नाज़रीन, इस वक्त जो भारत है उसने अपने गारंटर सऊदीया को ये इन्फॉर्म कर दिया है कि 18 अगस्त से ऑनवर्ड जो है पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो सीज फायर है उसको खत्म समझा जाए और ऑपरेशन सिंदूर जो है वो दोबारा से शुरू होने जा रहा है। नाज़रीन, इसके साथ ही आपको ये पता चले कि ये इतलात पाकिस्तान तक पहुंच चुकी है और पाकिस्तान जो है उन्होंने सर्वेलेंस स्टार्ट कर दी है। भारत की एक एक हरकत के ऊपर नजर है। इस वक्त नाज़रीन जो सिचुएशन बनी हुई है, भारत ने बहावलपुर सरहद के करीब जो है बहावलपुर का जो बॉर्डर है उसके करीब जंगी मशकों का आगाज करने का ऐलान किया है। नाज़रीन, ये जंगी मशकों के नाम पर जंगी तैयारियां और बिल्कुल जैसे पहले इन्होंने तैयारियों के नाम पर फौरी तौर पे पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया था, अब जो है ये दोबारा से पाकिस्तान के खिलाफ इन्हीं एक्सरसाइजेस के दौरान अटैक कर सकते हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये पता चले कि इस वक्त भारत की जानिब से ज़मीन तक मार करने वाले 200 के करीब मिसाइल जो हैं वो पाकिस्तानी सरहद के करीब डिप्लॉय कर दिए गए हैं। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान जो है वो आपको पता है सरप्राइज देने में मास्टर है। सरप्राइजेस तो पाकिस्तान की जानिब से तैयार कर लिए गए होंगे और बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो अभी तक पाकिस्तान ने डिस्क्लोज नहीं की। डेफिनेटली भारत को जिन सलाहियतों का पाकिस्तान का पता चल चुका है वो उसका काउंटर तैयार करेगा और जिनके बारे में भारत को नहीं पता वो डेफिनेटली भारत के लिए बड़े बड़े सरप्राइजेस होंगे। अब जो खबर आ रही है नाज़रीन वो ये है कि भारत की जानिब से ये जो बहावलपुर बॉर्डर के करीब जंगी मशकें शुरू की गई हैं, इसमें या तो ये लास्ट जंगी मशकें होंगी और इसके बाद ये फौरी अटैक कर देगा या फिर ये मानसून के रुकने का इंतजार करेगा। लेकिन मानसून के रुकने का इतना इंतजार नहीं होगा। उसकी वजह यह है कि अगले महीने अक्टूबर के अंदर बिहार के अंदर इलेक्शंस है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये भी बताते चलें कि इस वक्त पाकिस्तान जो है वो आलमी ताकतों का एक अखाड़ा बनने जा रहा है। जो मिडल ईस्ट के अंदर इराक के मामले में जंग, फिर शाम, फिर उसके बाद ईरान के साथ वो मामला जो हैं वो नाज़रीन क्लोज होते हुए दिखाई दे रहे हैं। आपको अनकरीब गज़ा की जंग जो है वो भी बंद होती हुई दिखाई देगी और इंशाल्लाह वो मामला जो है वो अब इन्होंने वहाँ पे क्लोज करने का फैसला किया। आलमी ताकतें नाज़रीन इस वक्त पाकिस्तान के ऊपर न सिर्फ बड़ी मेहरबान नजर आ रही हैं बल्कि इनकी मेहरबानी के पीछे बड़े बड़े मकासद हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान ने भारत को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए हंगामी बुनियादों पर बड़े बड़े इकदाम ऑलरेडी स्टार्ट कर रखे थे। तुर्की से हथियारों की बड़ी खेप पाकिस्तान पहुंच चुकी है, चाइना से बड़ी खेप पाकिस्तान पहुंच चुकी है और ऐसे हथियार पाकिस्तान पहुंच चुके हैं जिसके बारे में भारत को अंदाजा ही नहीं है। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तानी शाहीनों को जंगी परवाजें करने के अहकाम जारी कर दिए गए हैं। इस वक्त सरहदों के ऊपर परवाजें जारी हैं और दुश्मन को जो है वो निस्सो नाबूद करने के लिए उसके अहम तरीन टारगेट्स, अहम तरीन शहरों को अब की बार निशाने पर लिया गया है। नाज़रीन, पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ने आपको याद है चंद दिन पहले बयान दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि अब की बार ये सरहदी इलाकों में उड़ने वाले तैयारों को निशाना नहीं बनाएंगे बल्कि वहां पे कारी वार करेंगे जिसके बारे में दुश्मन ने नहीं सोचा होगा। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त भारत की जो मोदी सरकार है उसके ऊपर काफी ज्यादा प्रेशर है। एक तो आपको पता है कि जिस तरह मैंने कल आपको बताया कि शिवांगी सिंह जो है, जो इनकी स्क्वाड्रन लीडर शिवांगी सिंह मिसिंग है, भारत ये चाहता है, उसकी ख्वाहिश है, कुछ बावसूख जराए से पता चला कि भारत की ये ख्वाहिश है कि पाकिस्तान चुपके से खामोशी के साथ जो शिवांगी सिंह है उनको हवाले करे, जो पाकिस्तान के कहना है जी पाकिस्तान के वो कब्जे में है या पाकिस्तान के कैद में है। तो नाज़रीन, ऐसा कुछ होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। पाकिस्तान की जानिब से जो बयानात दिए गए हैं बड़े ठोक बजा कर दिए गए हैं और वाज़ेह तौर पर बताया गया कि अब की बार ये जंग सरहदों तक नहीं रहेगी। तो दुश्मन जो है वो नाज़रीन आपको पता है हमेशा मक्कारी का मुजाहरा करता है।
ابھی ناظرین یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ بھارت کو جو ان کے رافیل طیارے تباہ ہوئے ہیں ان میں سے جو چپس تھیں جو انالیسس کے لیے دی گئی تھی فرانس کو، تو انہوں نے کچھ بڑے ہوشربا انکشافات کیے، اور یہ بڑا شوق فرانس کے لیے بھی ہے کہ پاکستان نے جو ان کا آٹومیٹک سسٹم ہے جو خاص طور پہ ہر قسم کی جیمنگ کے دوران ایکٹیو ہوتا ہے، وہ سسٹم جو ہے اس کو پاکستان نے بڑے طریقے سے ہیک کیا، اور جو جنگی طیارے ہیں ان کے وہ بڑی تباہی سے دوچار ہوئے۔ تو ناظرین اب امریکہ جو ہے وہ بھی پاکستان میں قدم رکھ چکا ہے، اور پاکستان کے حوالے سے آپ کو پتا ہے کہ بڑی بڑی آفرز پاکستان کو کی جا رہی ہیں، جگہ جگہ پہ پاکستان کا ذکر کیا جاتا ہے۔ تو پاکستان جو ہے وہ بھی بڑے اچھے طریقے سے امریکہ کو بھی جانتا ہے اور چائنا کو بھی جانتا ہے۔ پاکستان جو ہے وہ اس وقت عالمی مفادات کا گڑھ بنا ہوا ہے، خاص طور پہ ریئر ارتھ منرلز جو ہیں اس کے حوالے سے امریکہ کو پاکستان کی بڑی اشد ضرورت ہے، اور اس سلسلے میں وہ پاکستان کی ہر طرح سے مدد کرنے کے لیے تیار ہے۔ دوسری جانب چائنا بھی اچھی طرح سے جانتا ہے کہ پاکستان میں کہاں کہاں پہ یہ ریئر ارتھ میگنٹس موجود ہیں، اور کیسے پاکستان کن کن جگہوں پہ وہ ہیں، اور امریکہ یہاں پہ کن مقاصد کے لیے آنا چاہ رہا ہے۔ تو پاکستان جو ہے اب آپ ایک بات یاد رکھیے گا کہ پہلے کوشش کی گئی، پوری کوشش کی گئی ہے، اس میں امریکہ کی خفیہ ایجنسیاں بھی شامل تھیں، جس میں عالمی طاقتیں بھی شامل تھیں، جو کہ بلوچستان کے اندر بیٹھ کر پاکستان کو توڑنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ یہ دو جگہوں پہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے اندر، اور انہی دو صوبوں کے اندر آپ کو دہشت گردانہ کارروائیاں نظر آئیں گی، اور دہشت گردانہ کارروائیوں کا مقصد ہی یہی تھا کہ یہ دو صوبے جو ہیں ان کو بانٹ دیا جائے، ان کو توڑ دیا جائے، الگ الگ کر دیا جائے۔ لیکن پاکستان کی مسلح افواج نے، پاکستان کے بیٹوں نے اپنے خون سے تاریخ رقم کیا، اور دشمن کے تمام تر ارادے جو ہیں وہ ملیہ میٹ کر دیے گئے ہیں، اور اب ان طاقتوں کو اندازہ ہوا ہے کہ پاکستان کو اس طرح سے نہ تو جھکایا جا سکتا ہے، اور نہ ہی پاکستان سے وہ ارتھ میگنٹس جو ہیں وہ لیے جا سکتے ہیں۔ لہٰذا وہی طریقہ کار اب اپنایا گیا جس طرح سے روس نے پہلے گرم پانیوں تک پہنچنے کے لیے افغانستان میں قدم رکھے، تو پاکستان نے ان کو کرارا جواب دیا۔ اب انہیں اندازہ ہو گیا ہے کہ پاکستان ایک مضبوط طاقت ہے، جغرافیائی لحاظ سے اپنی حفاظت کرنا اور اپنی جغرافیائی سرحدوں کی حفاظت کرنا پاکستان اچھی طرح سے جانتا ہے، تو انہوں نے بھی قدم پیچھے ہٹائے، باقاعدہ طور پہ اب اچھے طریقے سے وہ پاکستان کے ساتھ چل رہے ہیں۔ تو اس طرح سے آپ دیکھیں کہ چائنا، پاکستان، رشیا اور امریکہ، یعنی جو بڑی طاقتیں ہیں وہ اس وقت پاکستان کے ساتھ اسی وجہ سے چل رہی ہیں کیونکہ ان کے پاکستان کے ساتھ مفادات ہیں۔ اب بھارت جو ہے وہ پاکستان کے خلاف اگر کوئی کارروائی کرتا ہے تو ڈیفینیٹلی امریکہ پاکستان کو جو ہے وہ یقین دلانے کے لیے ممکنہ طور پہ ناظرین یہ بھی پاسبل ہے کہ جو یہ اس وقت گیم چل رہی ہے بھارت کو پاکستان پر حملہ کرنے کے لیے شاید بھی امریکہ کی جانب سے دی جا رہی ہو، تاکہ امریکہ ہی سامنے سے پاکستان کی مدد کر کے وہاں پہ اپنا جو ہے وہ ایک اعتماد بحال کرے، اور کہے جی کہ پاکستان جس طرح سے انہوں نے یوکرائن کی مدد کی اور کہا جی کہ اس مدد کے بدلے میں ہمیں جو ہے وہ اپنے جو ارتھ منرلز ہیں اور جو تمہارے زیر زمین ذخائر ہیں وہ ہمیں دو، فلانی زمین ہمیں دے دو، ہم اس سے اتنا پیسہ ہمارا لگا ہوا ہے۔ تو امریکہ جو ہے وہ مفادات کے بغیر کوئی سودا نہیں کرتا۔ اگر وہ کہے گا کہ جی ہم جو ہے وہ بلوچستان سے دہشت گردی کا خاتمہ کر رہے ہیں، یا پھر جو ہے وہ بھارت کو ہم جو ہے وہ پیچھے دھکیل دیتے ہیں، کشمیر کو آزاد کروا لیتے ہیں، تو اس کے بدلے میں پھر جو ہے یہ کہے گا جی ہم نے تو بڑی محنت کی ہوئی ہے، تو ہماری محنت کا جو صلہ ہے وہ اس صورت میں چاہیے۔ تو چائنا ناظرین ایسا ہونے نہیں دے گا۔ تو دونوں طرف سے پاکستان جو ہے وہ بڑے سوچے سمجھے، بڑے کیلکولیٹر طریقے سے پاکستان چل رہا ہے، اور اب دیکھیے کہ آئندہ چند گھنٹوں کے اندر، ایک دو دنوں کے اندر، ہفتے کے اندر، کسی وقت بھی ایک بڑی تباہ کن جنگ جو ہے وہ شروع ہو سکتی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔